हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर में। तो आज का वीडियो होने वाला है बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं मिलता हूँ आप लोगों से वीडियो के लास्ट में। थैंक यू सो मच। मुस्लिम हाँ, मेरा एक सवाल है एडम सीकर भाई से। टॉपिक पे हाँ, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ, इस्लाम के ऊपर ही टॉपिक पे सवाल सवाल है मेरा। करिएगा। नहीं, मेरा बेसिक सवाल है, बेसिक सवाल है इस्लाम के ऊपर। तो मेरा ये सवाल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1440 साल पहले आए, जो अनपढ़ थे, साबित कर पढ़े दें लिखे नहीं थे। साबित कर दें जी साबित हाँ, कर दें कि मोहम्मद 1440 साल बाद आए थे, हदीसों को इस्तेमाल किए बगैर और सीरा को इस्तेमाल किए बगैर, किसी भी हिस्टोरियन मेरा के थ्रू। मेरा मेरा सवाल तो सुनिए। एक इंसान जी जी, जो वो आया, साबित जो कर दे पढ़ा जरा। लिखा नहीं था, और जिसके 11 वाइफ्स थे, इतने सारे सहाबा थे, और इतने सारे जंग हुए, इतने सारे मामलात है, इतने सारे एस्पेक्ट्स को देखना था, बीबी को संभालना था, इतने सारे जंग हुए, इतने सारे सहाबा थे, इतने सारे मामलात थे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 23 साल वक्त मिला। 23 ईयर्स, 40 साल यार अभी पहले, आपने पहली, यार 40 एक साल। सेकंड, हेलो, तो तमहीद कैसे मान रहे हैं आप? पॉसिबल है एक इंसान के सर लिए, एक इंसान के सर लिए हेलो 23 साल में एक सिस्टम हेलो को खड़ा कर दिया। हेलो, पहली बात ही अगर साबित नहीं किया आपने एक स्टेटमेंट की, सिस्टम को तो खड़ा बाकी कर दिया, बातों। और जिसमें ओ कुरान माय और गॉड, हदीस में साइंटिफिक फैक्ट्स है। ये कैसे रेडियो पॉसिबल? यार इनकी ब्रेक क्यों नहीं लगती इन लोगों की यार? रेडियो स्टेशन है। लाइक सीरियसली स्पीकिंग, मैं कह रहा हूँ भाई, जो पहली स्टेटमेंट है आपकी उसी को तो प्रूफ कर दें पहले, फिर आगे चलेंगे। अब साइंटिफिक फैक्ट भी बीच में लेके आ रहे हैं, किस किस, यानी अरे पहली स्टेटमेंट तो आपने प्रूव नहीं की, बाकी कैसे आगे मोहम्मद बात सल्लल्लाहु कर रहे अलैहि हो? वसल्लम का एक बात ही काफी है ईमान के मोहम्मद लिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु 1440 अलैहि वसल्लम साल, का एक। मैं म्यूट कर रहा हूं आपको, सवाल सुने। मोहम्मद 1440 साल पहले पैदा हुआ था, हाँ, इसको ये कुरान और हदीस हदीस, में है ना, कुरान हदीस का ये गवाह। शट अप एंड लिसन, इसको हदीस और सीरा की कुतब से निकाल के नॉन मुस्लिम किसी भी हिस्टोरियन के थ्रू साबित कर दें पहले। जी, अब आप बोलिए क्या साबित करे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए कि नहीं? कि मोहम्मद ये तो 1440 साल पहले पैदा हुआ था। 1440 साल पहले, हाँ, ये तो कुरान और हदीस और हिस्ट्री कह रही है, हाँ, इतिहास कह रहा है हिस्ट्री का ये। अगर मुझे एक हिस्ट्री हाँ, का एक भी रेफरेंस दे दें, कुरान और हदीस, सहाबाए किराम कह रहे हैं एक भी कि रेफरेंस दे दे हिस्ट्री का। चलो मैं एडम साहब, मैं इनको एक छूट देता हूँ कि कुरान से ही साबित कर दे। चलो इन्होंने कहा कि कुरान और ओह हदीस से माय साबित है। गॉड, ओके नहीं, चले मोहम्मद जी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु वसल्लम आए थे ना। ओह मैन, 1440 साल पहले रसूलुल्लाह आए थे, ये कुरान से साबित कर दे। चले ये कुरान से साबित, कुरान में तो नहीं है ये बात, जो 1440 तो साल फिर माशा क्यों पहले क्या अल्लाह, आए। कुरान और हदीस में है? माशा नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो बात है ना, झूठ मोहम्मद क्यों सल्लल्लाहु बोल अलैहि रहे वसल्म हो? के बारे में फिर जिक्र झूठ है क्यों ना। बोलते हो? सहाबाए किराम कह रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसान थे, जो ये बात ओके, सब बोल नाउ के अब गए हैं। मुझे सबसे पहले आपने कहा 1440 साल पहले मोहम्मद आया था, सबसे पहले आपने ये कहा। अब मुझे इसको देखिए, किसी चीज को एविडेंस को कलेक्ट करने के लिए हम देखेंगे कि उसके अलावा किसने ये नहीं, बात मेरा लिखी है। वो सवाल नहीं था, मेरा ये सवाल था कि कैसे पॉसिबल है एक अरे इंसान के पॉसिबल तो लिए जो एक बाद में सिस्टम देखेंगे खड़ा ना, कर जब दिया। अरे इंसान ही वो नजर नहीं आता हमें। मुझे वो इंसान तो दिखाओ ना, किधर है 1440 साल पहले वाला? कौन है, किसने लिखा है? जनरेशन बाय जनरेशन ये इंफॉर्मेशन आई है ना, उस ये तो साइंस ऑफ हदीस से साबित है ना, जो एक साइंस बड़ा और हदीस सिस्टम से। है, जो कौन मोहम्मद से सल्लल्लाहु साइंस अलैहि से? वसल्लम ने जो हमको दिया है। अच्छा, कुरान जो साइंस से, हदीस है हमारे साइंस पास। से मोहम्मद साबित कर दो, चलो साइंस से नहीं, मोहम्मद साइंस साबित। ऑफ हदीस, जो उलमा कहते हैं साइंस ऑफ हदीस ओके, साइंस ऑफ जो है। हदीस क्या है? साइंस ऑफ हाँ, हदीस क्या है? बताओ, जो व्हाट इज द हदीस, जो साइंस ऑफ? साइंस बोल के नरेशन नाम जो है। आए हैं, चेन यार बाय चेन यार जो सवाल नरेशन सुना आए, करो यार, हम सवाल सुना कहते हैं करो। ना साइंस यार ऑफ हदीस, जो सनद के साथ आए यार हैं। साहिल, मैं ये क्या पागलों के साथ बात कर रहा होता हूँ?
یا सुनता जिनके ही नहीं है। दिमागों में चवन्नी है कानों में, उनके साथ बात कराता हूँ। भाई मैंने आपसे सिंपल पूछा है, साइंस ऑफ हदीस आपने एक टर्मिनोलॉजी दिखाई है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि जो हदीस, जो कोई बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो सहाबाए किराम, जो उसके चेन ऑफ नरेशन है, इसको ही साइंस ऑफ हदीस कहते हैं। और दिखा जो दें, ये वाली हदीस को, डेफिनेशन दिखा दें, ये डेफिनेशन दिखा और दें, जो हदीस को ये जो डेफिनेशन दिखा दें, क्लासिफाई करना ये कि सही डेफिनेशन है दिखा कि दें, ये जईफ है डेफिनेशन दिखा कि दें। मौजू है, ओह माय हाँ गुडनेस, ये या क्या जईफ है, तुम्हारे इसको कान बंद है? इसको ही कहते हैं साइंस ऑफ ओए हदीस। तुम्हारे कानों में क्या भरा हुआ है? नहीं, मेरा वो सवाल नहीं था, ये तो उलमा कहेंगे। मेरा ये नहीं सवाल था, तो कैसे पॉसिबल है एक सेकंड एक इंसान के सबसे लिए पहली जो बात, सिस्टम खड़ा कर दिया, एक बड़ा सिस्टम। हेलो हेलो, शुक्र है भाई, बारी बारी। सबसे पहली जी बात कि बोलिए। मोहम्मद साबित नहीं ना हुआ। जी, ये साबित हो गया ना, कहाँ ये पे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो प्रोफेसिस है, जो साबित हो गया। ओह माय जो गुडनेस, प्रोफेसिस जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, वो हेलो, पहले मोहम्मद साबित कर दो। क्या मोहम्मद हिस्टोरिकल कोई बंदा है? कैन यू प्रूव दैट प्लीज? हाँ, सहाबाए किराम कह रहे हैं ना, उसके ईमान है हमारा बहुत भाई अरे घर एक से सहाबाए सेकंड, किराम बाहर के से ऊपर। कोई दलील है? जो मुस्लिम साइंस ऑफ मुस्लिम हदीस के साथ आए मुस्लिम हैं, जो साइंस ऑफ मुस्लिम हदीस, वो ऐसे नहीं है, मुस्लिम मुस्लिम रुक वो जा। एक चेन मैं ऑफ सम, नरेशन है, वो ऐसे नहीं हो। हाय मैं समझाता हूँ कि आपसे एडम साहब क्या पूछ रहे, थोड़ा ध्यान से सुनना। घर के अलावा बाहर से, यानी तुम्हारे मुसलमानों को छोड़ के कोई बाहर का हिस्टोरियन है जिन्होंने ये हाँ कहीं पे लिखा है कि 1450 हाँ, साल या 40 साल पहले मोहम्मद साहब दुनिया में आए थे? है इस स्पेसिफिक क्वेश्चन का आंसर देना। देखिए, जो जो हिजरी कैलेंडर जब से शुरू हुआ, मोहम्मद मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर ने जब का नहीं बोल हिजरत रहा। किया, इसके साथ मुस्लिम ये कर मुस्लिम लीजिए, इसके साथ मुस्लिम आप मिला लीजिए, जो मुस्लिम मतलब हिस्टोरिकल जो बाहर, फैक्ट है, इसके साथ बाहर का कोई मिला लीजिए। हिस्टोरियन, मुस्लिम मतलब बाहर का कोई हिस्टोरियन से मोहम्मद साहब साबित नहीं होते ना, उनका वजूद होते या नहीं नहीं, होते? जो बायोग्राफी है ना, जो इस्लामिक जो बायोग्राफी है, मुसलमानों की बात नहीं जो कर रहा मेरे भाई। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो, मुसलमानों के, हाँ मुस्लिम मुसलमानों के अलावा कोई दूसरा हिस्टोरियन से मोहम्मद साहब का वजूद साबित होता है, हाँ या ना? पहले बोल दो। हाँ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे 1440 साल अच्छा, पहले। कौन सा ये हिस्टोरियन? एक मिनट, अरे कौन सा? हिस्टोरियन क्या, क्या हिस्टोरियन? मैं, मेरा वही सवाल है भाई कि हाँ, कोई नॉन मोमिन नहीं, हिस्टोरियन मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे, जिससे, ये तो फैक्ट है ना, ये फैक्ट है, इसको तो इनकार नहीं कर सकते ना। अरे कर मेरे रहे हैं ना, भाइयों फैक्ट इसीलिए तो को प्रूफ बाद मांग में रहे हैं। रख। क्यों? कोई है हिस्टोरियन के एक नहीं है, हिस्टोरी उतना है, तो बोल दे। हिस्टोरियन है डिलेसी ओलियरी, ये आप देख हाँ, लीजिए कुछ तो उसका। नाम लिया। हाँ, डिलेसी चलें, ओलियरी। इसका इसका आर्टिकल दिखाइए। हाँ, वो आपने अभी अपने गूगल, किताब में कह रहे हैं। अभी आपने गूगल सर्च किया है, ठीक है, आई अंडरस्टैंड, आपने गूगल सर्च किया नहीं है। नहीं, मैं हाँ इसको जी, पहले पढ़ा था। हाँ, इसीलिए आपको उसका नाम भी नहीं आता सही। अब मुझे बताइए, उसने ये रेफरेंस कहाँ से लिया मोहम्मद का? आपका जो हाँ, पेज ये नंबर वो है, उस किताब पेज नंबर के किताब में लिख रहे हैं, उस इस्लाम पेज एट के, द क्रॉस रोड। लिसन टू माय क्वेश्चन, जो उसकी ये किताब है इस्लाम एट क्रॉस रोड, जहां पे उसने मोहम्मद का रेफरेंस दिया है, वहां पे उसने फुट नोट के अंदर ये चीज उठाई कहां से है? उसने उठाई है सीरा से। सो वंस अगेन, उसने, वो हिस्टोरियन नहीं है, ही इज अ बुक राइटर, और वो कोटेशन एट द ले रहा पॉइंट है ऑफ द फ्रॉम सोर्स, द इस्लामिक सीरा से। डिलेसी नाउ ओलियरी के पागल था आपकी तरह। वो तो पागल नहीं था, वो कह के गए हैं ना, वो तो कह या के गए साहिल, इसको हैं ना, समझा सकते हो डिलेसी आप, या ओलियरी। मुझसे तो नहीं, मुझे तो नहीं समझ आ रहा है कि लोग, इसको किस लैंग्वेज में बताऊं। मैं कह रहा हूँ मोहम्मद हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बात ही काफी है ईमान के लिए, एक बात ही काफी है ईमान के लिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बात ही काफी है ईमान के लिए, एक छोटा सा बात, वो ही काफी है ईमान के लिए। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी प्रोफेसिस किए हैं, वो सब मिल गया है सब। ओके, और और कुछ बोलना है आपने?
اور قرآن میں جو سائنٹیفک فیکٹس ہے وہ تو ابھی سب پتا چل گیا ہے، اب بھی جانتے ہوں گے. قرآن میں یار یہ سائنٹیفک بندہ فیکٹ کہاں بولتا سے آیا یار؟ یہ آرٹیکل پڑھ پڑھ کے ان کو ایسا لگتا ہے کہ قرآن ایک سائنٹیفک وہ ہے، سائنٹیفک فیکٹس ہے اس بہت میں. سارے سائنٹیفک فیکٹس ہے، بہت اچھا سارے. اسلام از ٹرو سو کالڈ ڈنگر. مجھے بتا، تو نے کہا کہ محمد کی ساری پروفیسیز ٹرو ہوتی ہیں، رائٹ؟ ہاں اوکے. محمد نے لاسٹ آور یعنی کہ قیامت کے بارے میں کوئی نشانیاں دی ہیں؟ ہاں، یہ اوکے ایک میں نشانی ایک بتاتا ہوں، ایک جی پروفیسیز. بتائیے گا. لاسٹ آور کے بارے میں بتائیے گا. ہاں، میں ایک حدیث پڑھ رہا ہوں، یہ ہوں، صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ یہ صحیح مسلم کی حدیث آپ کے سامنے ہے، پڑھیے گا لا کیا لکھا لا ہے. تک ہاں لا تقوم یہ پڑھیے گا. الساعة حتى يكثر المال ويفيد حتى يخرج الرجل بزكاة ماله فلا يجد أحدا يقبلها منه وحتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. اوکے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جب تب تک قیامت نہیں آئے گی till the land of Arabia reverts to meadows and river. اوکے تو یہ ایک جو پروفیسیز ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، یہ ثابت ہو گیا نا، اوکے. یہ ثابت ہو یہ گیا. پروفیسی آپ کے وہ سامنے ہے، اس کیسے کو بھی پڑھ دیں. پاسبل ہے ایک انسان کے لیے جو 23 سال ان کو وقت ملا، ایک اور سامنے 23 جو سال میں پروفیسی، اتنے سارے وائفس تھے، اتنے سارے ایک سامنے صحابہ کرام تھے، اتنے سارے جنگ ہوئے، یار. یہ ہیلو کیسے پاسبل ہے ایک انسان کے لیے؟ ہیلو وہ بھی ہیلو ایک سسٹم کھڑا کر دیا، ایک ہیلو. اسلام کے سسٹم. اوے سسٹم کھڑا پھر کر دیا تو نے خطبہ 10 دفعہ بول دیا، خطبہ مت دے. ایک پروفیسی نہیں، سامنے دی ہوئی کیسے کہ اسے پاسبل ہے بھائی؟ ہمیں تو سمجھ میں نہیں آتا یہ کیسے پاسبل ہے. ارے بھائی وہ سمجھاتا ہوں سارا، پہلے مجھے یہ بتا دے گا جو سامنے پروفیسی ہے. یہ وحی کے علاوہ نہیں پاسبل ہے، یہ اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کیا ہے، نہیں یہ پاسبل نہیں ہوتا، ایک انسان کے لیے پاسبل نہیں ہے، وہ بھی 1440 سال پہلے. کیا ہم یہ پڑھ لیں جو سامنے ہے؟ ارے بھائی میں جو بول رہا ہوں وہ سنیے، اوکے اللہ چلیں، سبحانہ آپ جو بول تعالیٰ رہے ہیں کے لیٹس علاوہ ٹاک یہ اباؤٹ دیٹ، لیٹس پاسبل ٹاک نہیں اباؤٹ ہے. دیٹ. یار یہ جو آپ کا جنگیز 23 خان تھا سال اور میں ہلاکو کیسے خان تھا، پاسبل ہے؟ وہ ایک کھوتی کے بچے، یہ جو جنگیز خان اور ہلاکو خان تھا، انہوں نے ارے بھائی جتنی 40 بڑی سال کی ایمپائر عمر میں بنائی تھی. کیسے پاسبل ہے؟ اب ایک یہ کھوتی کے جوانی کی بچے، عمر. سن ہلاکو خان نے اور جنگیز خان نے اتنی بڑی ایمپائر بنائی، اور جو باتیں انہوں نے کی اور جہاں جہاں جانے کا انہوں نے کہا، وہ وہاں وہاں تک پہنچ گئے. یہ پاسبل ہی نہیں ہے اللہ کی وحی کے بغیر. حالانکہ وہ ایک جاہل تھا، ان پڑھ تھا، اور اس کے پاس 100 سے زیادہ بیویاں تھیں جو اپنے خیموں میں لے کے وہ اپنے ساتھ چلتا تھا. وہ اتنی بیویوں کے ساتھ ڈنگی ڈنگی بھی کرتا تھا، پھر بھی وہ لڑائیاں بھی کرتا تھا، وہ اٹیک بھی کرتا تھا. چائنا کی وال کو بھی اس نے کراس کر دیا، اس کے بعد نیچے ساؤتھ میں بھی آیا، اس کے بعد یہ جناب مڈل ایسٹ کے اندر بھی گھس گیا، اور وہاں وہاں اس نے گھوڑے دوڑا دیے. یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ ہلاکو خان جو ہے اور جنگیز خان جو ہے وہ دونوں یہ کام کر سکتے. باپ اس کے بعد بیٹا کر سکتے، جس طرح صحابی محمد کے بعد یہ کر سکتے. اتنی بڑی امپائر بنائی اس نے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے اللہ کی مدد کے بغیر، اللہ کی وحی کے بغیر. یہ پاسبل ہی نہیں ہے. ہلاکو خان نبی اللہ الحمدللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہلاکو خان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جی بھائی بولیے. ہاں بھائی، آپ نے جو کمپیئر کیا نا یہ بہت ہی گھٹیا کمپیئر کیا، یہ آپ نے کمپیئر غلط کیا. محمد کو یہ ہلاکو خان کمپیئر سے آپ نے غلط ڈفرنٹ کیا. ثابت آپ کر. کو اسلام کے بارے میں جانکاری صحیح سے نہیں ہے یا آپ چھپا اوکے رہے ہیں. محمد صلی اللہ کو علیہ وسلم نبی نہیں تھے تو کیا تھے آپ بتائیے. اوکے ناؤ دیٹ از اے گڈ کوسچن. ہاں، نبی نہیں تھے تو کیا تھے؟ محمد صلی اللہ ہاں علیہ وسلم نے کبھی اپنی بہت اچھا عبادت کی سوال ہے. تھی؟ ابے بولے تھے کھوتی کے لوگوں کو کہ بچے میری صبر عبادت کر کرو. لے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یار یہ سوال کر کے بھی جواب خود ہی دینا شروع کر دیتا ہے. سنتا بھی نہیں. اس نے سوال ہی کیوں کیا تھا اگر اس کو جواب نہیں چاہیے؟ سن I'm تو not going لو to بھائی، talk. سن لو. سوال کی ہو تو سن لو، ذرا تھوڑا صبر رکھنا بھی سیکھو. ان اللہ مع الصابرین. اچھا اب جب میں نے ہلاکو خان کے ساتھ کمپیئر کیا تو یہ تو بہت ہی غلط کمپیئر کیا آپ نے، یہ تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا خود سیم آرگیومنٹ دے رہا ہے اور میں نے وہی آرگیومنٹ سیم ہلاکو خان کے اوپر دیا.
تو آپ نے غلط کمپیریزن کیا. اچھا وہ نہیں بتایا کہ کیا غلط کمپیریزن کیا. اٹ از دی ایگزیکٹ سیم کمپیریزن. بہترین قسم کی اس کے بعد بچیاں ہوتی تھیں, بڑا والا اس کا خیمہ ہوتا تھا, اس کے اندر اس نے پپو بچیاں مٹھائیاں ہوتی تھیں, اور ایک خیمہ اس کا صرف اسی کے لیے, اس نے پپو بچیاں رکھی ہوئی ہیں اس کے اندر. اور یہ آپ کو ہسٹری بتاتی ہے, ہسٹری سے پروون ہے یہ بات. محمد تو اسلام کی حدیثوں سے باہر کچھ ہے ہی نہیں, نظر ہی نہیں آتا آپ کو یہ بندہ. nobody can find محمد out of اسلام. کوئی ہسٹورین نہیں پروو کر سکتا. اور یہ بندہ مجھے آگے بول رہا ہے کہ ہلاکو خان والا کمپیریزن میں نے غلط کیا. تو بھائی تو نے جو کمپیریزن کیا تھا وہ تو نے یہ والا کمپیریزن دیا تھا نا, اپنے کمپیریزن کو چینج کر لیتا تو. چلے اب یہ بات اگر ختم ہوئی ہے, دوسری بات پہ آگے یہ کہ اگر وہ نبی نہیں تھا تو کیا تھا. اب یہ سوال ہے تو بھائی ٹیک دی آنسر. اگر آپ آنسر نہیں لینا چاہتے تو سوال ہی کیوں کر رہے ہو, پھر یہاں پہ آئے کیوں ہو؟ مسجد جاؤ خطبہ دو بھائی, آپ کا یہاں پہ کام ہی نہیں ہے. گو ٹو دا ماسک. موسک میں ان کو ٹائم نہیں ملتا, مولوی ان کو آگے آنے نہیں دیتے, بول نہیں دیتے, وہاں پہ چپ کر کے سنتے رہتے ہیں. جو بھی مولوی نے بولنا ہے انہوں نے چپ کر کے سن لینا. یہاں پہ آ کے جو ہے نا وہ ہمیں بتانا شروع کر دیتے ہیں. آخری دفعہ آپ کو چانس دے رہا ہوں بھائی, اگر ریسپیکٹفلی اور پیار سے بات کرنی ہے باری باری تو کر لو. وہ بھی رک خطبہ رک دینا, کے, خطبہ نہیں دینا ہے. خطبہ دینا تو چلے جاؤ بھائی. ہاں جی, ڈو یو ہیو اے کوشچن ناؤ؟ نہیں, میں بولنا چاہتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم از دا بیسٹ مین آن ارتھ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ثابت کر بعد سکتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ثابت کر سکتے ہیں. سب سے اچھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بعد محمد سب سے اچھا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی انسان ہو گیا. گائز لسن ٹو می ویری کیئرفلی. ابھی اس نے بولا تھا محمد نبی نہیں کمپیریزن. ہے تو اور کیا ہے. محمد نے کبھی اپنے آپ کی پرستش کی بات نہیں کی, لیکن ہر مسلمان اس قسم کی بات ضرور کر دے گا کوئی نہ کوئی, جس میں محمد اور اللہ کا کمپیریزن ہوگا, اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے. دے ول بی ایکول آلموسٹ, گیو اور ٹیک. اللہ کے بعد سب سے اچھا انسان محمد ہے, تو اس کا مطلب ہے اللہ بھی انسان ہے. Now you are comparing God with a human being. This is how much یہ لوگ exalt کرتے ہیں محمد کو, اور پھر کہتے ہیں کہ محمد تو اللہ نہیں ہے. اسی وجہ سے جب محمد مرا تھا تو لوگوں نے کہا تھا محمد مرا نہیں, ہو نہیں سکتا محمد مر جائے. اسی وجہ سے عمر نے کہا تھا کہ ابھی اٹھے گا محمد اور یہ لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں کاٹے گا. تو people were shocked کہ محمد مر گیا. کیسے ہو گیا محمد مر گیا؟ کیونکہ اس طرح کے ڈنگر ہیں جو کہ محمد کو ایکزالٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں آلموسٹ اللہ کے رتبے کے اوپر. اور اب میں یہ باتیں آپ کو صرف اسلامک اسکرپچر سے کر رہا ہوں. کیوں؟ اسلام سے باہر آپ کو محمد ملتا ہی نہیں ہے, نظر ہی نہیں آتا اسلام سے باہر. جی جناب, اگلی بات رکھنی ہے یا سوال کرنا ہے آپ نے؟ ہاں بولیے. میں تو میرا یہ سوال, میرا وہی ایک پوائنٹ پہ سوال ہے میرا, یہ کیسے جی. پاسبل ہے؟ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یہ پاسبل نہیں ہے. میرا آنسر ہے یہ پاسبل نہیں ہے ود کس آؤٹ نے کہا ریولیشن. پاسبل نہیں؟ کس نے کہا پاسبل نہیں؟ کیسے آپ نے کہا پاسبل نا. ہے بھائی؟ اوکے سن لیں. جو اخلاق, اب پھر وہی یار, یہ بندہ کیا ہے یار, ابھی سوال کرتا ہے پھر اس کو خود ہی بولنا شروع کر دیتا ہے یار. انبلیویبل یار, صحیح ہے کیا یار, ریڈیو ہے ریڈیو. یہ سوال کیوں کرتا ہے اگر اتنا جواب خود ہی دینا ہے؟ یہ چیچا لگتا وہ جمعہ میں خطبہ اتبا دیتے, خطبے میں کیسا ہے باقی لوگ کو بولنا الاؤڈ نہیں ہے نا. وہ جو امام صاحب ہوتے ہیں وہی آدھا گھنٹہ بک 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 کرتے رہتے ہیں, باقی لوگوں کو الاؤڈ ہی نہیں ہے. تو چیچا آپ یہاں ڈسکشن کے لیے آئے ہیں, ایک بات بول رہے ہیں تو کم سے کم سامنے والے کا اس پہ کیا کہنا ہے وہ سن بھی لے. ٹھیک ہے مسلم صاحب, ٹھیک ہے مسلم صاحب. ایڈم بھائی کو قیامت تک, جو جب تک ان کو وقت ملے گا تب تک یہ سوال بولنے ان دو کے گے لیے, تبھی تو وقت یہ ملے گا سوال نا ہے میرے میرا. بھائی. ہاں جواب دیجیے جی, ہاں پلیز. گو اچھا اہیڈ. ہاں گو ہے. آپ نے کہا کہ محمد پڑھا لکھا نہیں تھا, یہ آپ کو کہاں سے پتا لگا؟ یہ قرآن اور حدیث میں ہی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا لکھا نہیں تھا. اوکے, اب اگر میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ قرآن اور حدیث میں یہ لکھا ہوا ہے کہ محمد خط بھی لکھتا تھا, لیٹرز نہیں, ایڈٹ وہ بھی کرتا صحابہ تھا. کرام لکھتے تھے, وہ اوکے صحابہ کرام لکھتے تھے, جو خط لکھتے یار, تھے بادشاہ اوے کو, یار صبر, اوے صحابہ صبر, کرام لکھتے تھے. اوے صبر.
ارے بھائی کیا صبر کیوں صبر کریں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بولیں گے، میرا صبر کیوں کریں گے ارے ہم؟ خلاف کیا بول ابھی رہا تو ہوں میں ثابت ارے بھائی جو ثابت حق کرے ہے گا وہ نا سر بھائی. چڑھ کے بولے گا بھائی، مسلم وہ مسلم سر چڑھ کے مسلم بولے گا. مسلم سنو, ہاں بولیے. اگر اس نے کہا ہے تو اس سے پروف ہاں مانگو, اور وہ جو ارے دلیل پروف ہے دے نا، پروف تو بہت جھوٹے ہے. کا سامنے اسلام والے کو ڈے کی طرح ہے، سامنے روشنی کی والے طرح، کو سورج کی طرح اس چمکتا ارے ہے. مسلم ہم عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، Oh مسلم man, seriously. مانتا لیکن ہے, اس کو آپ گھر پہ رکھ, یہاں ڈسکشن کے لیے آیا ہے, سامنے والا بول رہا ہے کہ میں اس کو ثابت کروں گا, تو اس کی بات سننا ہے کہ نہیں سننا ہے, کہ صرف اپنی بولنے کے لیے آئے ہو؟ جی جی بولیے. ہاں، شکریہ. اگر میں ابھی آپ کو چپ چاپ ثابت سننا. اگر میں آپ کو ثابت کر دوں کہ محمد لکھنا پڑھنا جانتا تھا، پھر آپ کیا کرو گے؟ ہاں ثابت کیجئے. میرے پاس بھی دلیل ہے بھائی، میرے پاس اوکے، بھی دلیل ہے نا. محمد ہاں صلی اللہ علیہ ہاں وسلم پڑھا لکھا نہیں تھے. ہاں ہاں وہ آپ بھی دکھانا، آپ کوئی بولیے. مسئلہ نہیں. ہاں آپ بولیے، حدیث اوکے، دیجئے. کیا قرآن؟ آپ نے ابھی جتنی بھی باتیں کی ہیں ہاں وہ حدیثوں سے کی ہیں نا. یہ لیں حدیث آپ کے سامنے، پڑھیے گا کیا کہتی ہے حدیث. نہیں وہ حدیث کا ریپلائی کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ بھائی کیا یہ حدیث پڑھیں گے؟ قیامت تب تک نہیں آئے گی. اوکے. When Allah Messenger was in the death bed, جب وہ مرگ پہ تھا, and in the house there were some people among whom Umar bin al-Khattab بھی تھا. The Prophet said, come, let me write for you a statement which you will not go astray. کیا یہ محمد اپنے بارے میں ہی بات کر رہا ہے نا؟ کہہ رہا ہے کہ مجھے پیپر لا کے دو، لیٹ می رائٹ. میں اس کے اوپر رائٹ کرتا ہوں. اگر محمد ان پر جاہل نامعقول گوار ہے تو یہ کیسے پوسیبل ہے کہ وہ مانگ رہا ہے؟ جی بھائی. جی بھائی. یہ جی میں نے میرے بھائی. حدیث دیکھنا پڑے گا نا. ہاں صحیح بخاری کی حدیث ہے. صحیح بخاری ہاں کی حدیث. ہاں اس میں کیا کہا گیا ہے بولیے. محمد کہتا ہے کم لیٹ می رائٹ فور یو اے اسٹیٹمنٹ. میرے پاس آؤ، میں تمہارے لیے ایک اسٹیٹمنٹ لکھتا ہوں. جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. جی نہیں یہ عربی ٹیکسٹ دیکھنا پڑے گا نا، انگلش میں آپ کوئی یہ مسئلہ ہی نہیں. ٹرانسلیشن. عربی ٹیکسٹ یہ لے پکڑ. ہاں جی. کالا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جی سر یہ لے سر پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے. سر یہ آپ تو عربی ٹیکسٹ کو جانتے ہیں، میں نے آپ کو ہائی لائٹ کر دی ہے وہ لائن جہاں پہ وہ کہہ رہا ہے. ہاں جی تو سر. اس کو دیکھنا پڑے گا نا. لیکن اس کے علاوہ دیکھنا حدیث پڑے بھی گا. ہے کہ ایک اور محمد صلی حدیث ہے. اللہ علیہ کوئی وسلم مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. جبریل امین ارے آ کے صبر کہتے صبر ہیں، صبر صبر. پڑھیے. یہ تو یہ والی بات جو ہے، یہ محمد صلی والی اللہ علیہ وسلم بات جو کہتے ہیں چوپ، یہ والی بات جو ہے، یہ ماں ایک آنا بکاتم کہتے ہیں نا. یہ والی بات جو ہے عباس نے کہی ہے بخاری کی 5669 کے اندر. یہی بات وہاں پہ ملٹیپل لوگ بیٹھے ہوئے تھے. عبیدہ بن عبداللہ نے بھی کہی ہے صحیح بخاری کی حدیث 4432 کے اندر. کہتا ہے وہ اپنے ڈیتھ بیڈ پر تھے تو انہوں نے کہا میرے پاس آؤ، I will write for you statement something which you will not go astray. اب دیکھیں، یہ دیکھیے یہاں پہ ایک سیم سٹیٹمنٹ دوسرے بندے سے بھی آ گئی. جی سر اب مجھے بتائیے محمد اپنے ڈیڈ بیڈ پہ ہے، پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ ہے؟ نہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ انڈیکیشن دینا چاہتے ہو، ایسا بھی ہو نہیں ارے سکتا ہے. بول رہے انڈیکیشن ہیں نہیں میں ہے. لکھ کے دیتا ہوں. ہاں جیسے ایک بار صحابہ ارے کرام وہ کے لکھ ساتھ کے تھا دے تو رہا ہے، لطیف پوچھا لکھ کے انہوں دے نے. رہا ہے. ہاں نہیں یہ کچھ دیکھنا پڑے گا، یہ حدیث ہم کو دیکھنا اوکے پڑے گا نا. اس اوکے کو ایک اور علماء دیتا ہوں، سے. ایک اور علماء سے پوچھنا ہے. ایک اور لو، یہ لو میرا بچہ. 114 نمبر کی حدیث بخاری کی. اب یہ عبیدہ بن عبداللہ کی طرف سے نریٹڈ ہے. اس نے کہا برنگ فار می رائٹنگ پیپر، میرے لیے ایک پرچہ لے کے آؤ، اینڈ آئی ول رائٹ فار یور اسٹیٹمنٹ آفٹر وچ یو ول ناٹ گو اسٹرے. عربی پڑھ لیں سر. ہاں اور اس میں
अगर मोमिन का दिमाग थोड़ा भी चलता हो, अगर रसूलुल्लाह को नहीं आता था तो उनको ऐसा कहना चाहिए था कि मैं तुमसे लिखवाता हूँ, एक Exactly. लेके आओ, मैं तुमसे लिखवाता हूँ, वो लिख के रख लो तुम लोग, जी। ये बोलना चाहिए था। आतूनी बि किताबिन सहाबा अक्तुबु, किराम से लिखवाएंगे, मेरे ऐसा भी हो पास सकता था, मेरे ऐसा पास भी हो सकता किताब है। मेरे पास किताब लेके आओ, इसका अक्तुबु क्या मैं मीनिंग उस है पे वो? लिखूंगा। मेरे पास किताब लेके आओ, मैं तुम्हारे लिए लिखूंगा, अरबी आपके हाँ, सामने अभी है। भी जी दूंगा, तो सहाबा किराम से भी लिखवा सकते थे, नहीं, ऐसा लिखवाने की बात नहीं गधे हो रही, इंसान यहाँ है पे यार। लिखने की बात हो रही है। हाँ, ये उसको देखना पड़ेगा मोहम्मद ना, दूसरी हदीस भी है, वो हदीस देखना पड़ेगा ना। मोहम्मद पागल था, उसने गलत तरीके से बात लिखी। नहीं, अब मैं 3 हदीस हदीस को उसको बताई गई है देखूंगा, चेक मोमिन करूंगा, साहब, उसका रिप्लाई दूंगा। चलिए, कभी कोई कभी बात रिप्लाई करोगे, हाँ, वो कभी कल रिप्लाई करोगे? स्ट्रीम में आओ ना, कल मैं उलमा से हाँ, कल कांटेक्ट एडम करके साहब की फिर स्ट्रीम में बोलूंगा। आना आप, कल एडम हाँ, साहब की स्ट्रीम में आना ये पूछ के। और अगर, क्योंकि जो मेन तुम्हारा जो बेसिक आर्ग्यूमेंट था कि नहीं, रसूलुल्लाह पढ़े हदीस लिखे कुरान में नहीं है थे, ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा लिखा नहीं अरे था, रुको हदीस ना कुरान यार, में है। रुकते क्यों नहीं? तुमको प्रूफ दिया गया, 3 हदीस बताई गई, वो भी सही बुखारी की बताई गई, हाँ, तुम ये पता करके नहीं, आओगे। हदीस में कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, कुरान अरे और हदीस देखो, में कॉन्ट्रडिक्शन ओए नहीं है। मुस्लिम ये मुस्लिम तुम्हें म्यूट किया। ये देखो, ओए मैंने चैनल दिखाया था अपना, ये देखो, ये मेरा चैनल है, किधर गया यार, ये मेरा चैनल है एडम सीकर उर्दू। कल 9 बजे इसके ऊपर लाइव होगा, ठीक है? तुम आके ना इस वाली बात का हमें जवाब जरूर ला के देना, अपने मुफ्ती से पता करके कि मोहम्मद तो पढ़ा लिखा है क्योंकि वो किताबें मंगवा रहा है, ठीक है? तो ये एडम सीकर उर्दू के ऊपर जाओ और जाके जो है ना फटाफट अपने अपने कल की 9 बजे के लिए तैयारी करके आओ, और ये एडम सीकर उर्दू के नाम से जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करो, और कल 9 बजे यहाँ पे आना और मेरी स्ट्रीम है, इसमें आके मुझे जरा मैं लिख एविडेंस देना दूंगा तुम्हारा उसको, स्कॉलर मतलब के। साहबा किराम से भी लिखवा देने का बात हो सकती है, ऐसा कोई बात ऐसे नहीं अब है। हो सकती है, लिखवाऊंगा तुम करके बोलना चाहिए ना रसूलुल्लाह को। जो तुम लोग का बादशाह दिमाग को क्यों नहीं चिट्ठी चलता लिखते भाई? थे, वो सहाबा किराम लिखते थे, ठीक है? अच्छा, ऐसा अगर भी मैं हो ये भी सकता है दिखा दूं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं। अगर मैं ये दिखा दूं कि बादशाह को हाँ, चिट्ठी भी मोहम्मद ने अपने हाथ से लिखी तो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं लिखते थे, सहाबा किराम लिखते थे, ठीक है? ओके, ये लो, ये भी हदीस ले लो, ये लो पकड़ो। ये हदीस है 2999, ठीक है? यार ये तीसरा बंदा कोई आया शोर वाला, इसको बैक स्टेज कर दें यार, जो भी आया। हाँ चलो, हाँ, आ, इसका अबू दाऊद सही है क्या? ये इसमें क्या सही हदीस क्या है? जी इसका सर, ये पढ़िए। क्लासिफिकेशन क्या है इसका, जी सर, दिखाओ। जी सर, साहिह असनाद अल-अल्बानी। अच्छा, क्या लिखा अब है? देख लें, अब देख लें ऊपर। हाँ, narrated है, we were at Marabad, a man with disheveled hairs and holding a piece of red skin in his hand came. We said, you appear to be a Badwan. He said, yes. We said, give us this piece of skin in your hand. He then gave it to us. उसने वो skin हमें दे दी. And we read it. और हमने उसे पढ़ा. It contained the text. उसमें text लिखा हुआ था, from Muhammad, messenger of Allah, to Banu Zubaira. If you were bearing witness, there is no God but Allah, and Muhammad is the messenger of Allah, and offer prayers and zakat, and pay fifth of the booty and the portion of the Prophet, and this portion will be under the protection of Allah and Apostle. When we asked, जब हमने उससे पूछा, who wrote this document for you? ये document तुम्हारे लिए किसने लिखा है? He हाँ, replied, तो the सहाबा messenger of किराम ने Allah. लिखा, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से था, ये हदीस में है ना। अबे यार, पागल के अरे बच्चे, वो कह रहा मोहम्मद ने लिखा। अरे हाँ, लिखिए, लेकिन हदीस तो देखना पड़ेगा ना, हदीस में दूसरी हदीस, एक हदीस को लेके आप ऐसे नहीं ओके, कर सकते ये ना। तुम्हें हदीस दे है, ये 5वीं हदीस दे रहा हूं, अपने देखिए, स्कॉलर से ये मैं भी पता किसी करके लाना। और से चिट्ठी लिखवाया, तो अबे उसने नहीं उन्होंने कहा कि कहा कि मोहम्मद। मैंने यार चिट्ठी तू लिखा, पागल है मैंने चिट्ठी लिखवाया, मतलब मैंने लिखा, ठीक है? ये आप यार, साहिल इससे बात करनी चाहिए। मैंने चिट्ठी लिखवाया मतलब मैंने चिट्ठी लिखा। यार ये क्या बकवास है यार। वो कह रहे हैं यार डॉक्यूमेंट किसने लिखा, ये देखो, ये देखो, यहाँ पे अरबी में देखें, अरबी में कितना क्लियर आता। फकुलना कहा गया, मिन किताबिका लका, ये किताब की किसने लिखा है? हादल किताब क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मोहम्मद ने लिखा है। यानी मैं हैरान होता हूं इन लोगों के ऊपर कि क्लियर चीजें तरस हैं, आता है। लेकिन अगर इनके मुल्लाओं ने कोई एक टैं कर दी है ना, उस टैं को
इतना ज्यादा मान के चलेंगे, इतना मान के चलेंगे कि सामने लिखी हुई इबारत को मॉडिफाई करने की कोशिश कर देंगे, हालांकि सामने लिखी हुई इबारत है। I'm amazed. इससे इससे जितने लोग देख रहे हैं उनको पता चलेगा कि हमारे मोमिन भाई जो है कितना इनका दिमाग बंद हो चुका है। और जितने मोमिन भाई देख रहे हैं, आप लोग भी गौर करो, ये चीजें आप लोगों को बताई नहीं गई है, छुपाई गई है, और यहाँ पे आप लोगों को बताया जाता है। और मैंने इन इसके ऊपर एक बातों पे आप स्ट्रीम लोग गौर करो। इसके ऊपर मैंने एक स्ट्रीम की थी लॉन्ग टाइम अगो, मोहम्मद उम्मी के नाम से, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन। क्या नाम था यार उस वीडियो का मेरी? क्या मोहम्मद हाँ, उम्मी था? ठीक है। और उसमें मैंने इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से एक्सपोज किया था। लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बात करें वीडियो की तो हमेशा की तरह ही बड़ा मजेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।